अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे बच्चों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, आमीन। जैसा कि आप सबको पता है कि जब भी हम अब कुछ पढ़ना शुरू करते हैं, कोई सबक स्टार्ट करते हैं, सबसे पहले हम पढ़ते हैं तावुज़, तस्मिया और इल्म इज़ाफ़े की दुआ। तो सबसे पहले हम तावुज़ और तस्मिया पढ़ेंगे, आप सब मेरे साथ दोहराएंगे, ठीक है? पढ़ें तावुज़। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। इसका तर्जुमा है, मैं पनाह मांगती हूँ अल्लाह की शैतान मरदूद के शर से। आई सीक रेफ्यूज ऑफ अल्लाह फ्रॉम शैतान द आउटकास्ट। अब हम पढ़ेंगे तस्मिया, मेरे साथ पढ़ें तस्मिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इसका तर्जुमा है, शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। इन द नेम ऑफ अल्लाह, द मोस्ट ग्रेशियस एंड द मोस्ट मर्सीफुल। इल्म इज़ाफ़े की दुआ पढ़ेंगे, रब्बी ज़िदनी इल्मा। ए मेरे रब हम सबके इल्म इज़ाफ़ा फरमा, आमीन। ठीक है, तो जैसा कि आप सबको पता है कि हमने अपना नूरानी कायदा शुरू कर लिया है पढ़ना, ठीक है? और इसमें हम अरबी के हुरूफ पढ़ रहे हैं, ठीक है? अलिफ से लेके या तक हमने शुरू के 2 हुरूफ पढ़ लिए। आज हम बाकी हुरूफ पढ़ेंगे, तो ठीक है, हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमने पढ़ा अलिफ, ठीक है? अलिफ का साउंड जो होता है वो हमज़ा के साउंड से बिल्कुल सेम होता है, दोनों को पढ़ते हैं अ, ठीक है? दोनों का साउंड क्या होता है? अ, ठीक है? जिस तरह से आप अल्फ़ाबेट्स में साउंड्स पढ़ते हो, उस तरह से कुरानी अल्फाज जो होते हैं, कुरानी हुरूफ जो होते हैं, उनमें भी साउंड्स होते हैं, ठीक है? और वो साउंड जो है हम पढ़ते हैं तो हमें और अच्छे से अपने हुरूफ की पहचान होती है, हुरूफ पढ़ने आते हैं, ठीक है? सबसे पहले हमने पढ़ा अलिफ, अलिफ का साउंड था अ। अलिफ और हमज़ा का साउंड जो होता है वो सेम होता है। मैंने आपसे कहा था ये खाली होगा तो अलिफ होगा, जब उस पर आगे जाके आप कुछ पढ़ेंगे उसे हमज़ा भी कहेंगे, ठीक है? इसे हम अलिफ भी कहेंगे और हमज़ा भी कहेंगे। उसके बाद क्या है? ब, क्या है ये? ब, बा का साउंड जो होता है वो होता है ब। फिर हमने आज पढ़ना है त, ता का साउंड क्या होता है? त। ता को हम पढ़ेंगे त, ठीक है? ये है ब, पढ़े मेरे साथ, ब। और बा का साउंड क्या होता है? ब। ये होता है त, और ता का साउंड क्या होता है? त, ठीक है? आपने याद रखना है अलिफ, ब, त, और इनके साउंड क्या है? अ, ब, त, ठीक है? आप सबको याद होगा कि हमने एक सूरत शुरू की थी पढ़ना, और वो थी सूरतुल असर, ठीक है? सूरतुल असर हमारी एक नई सूरत है जो हमने पढ़नी है और याद करनी है। सूरतुल असर की शुरू की मैंने 2 आयत आप लोगों को पढ़ाई थी, और वो कौन कौन सी थी मेरे साथ पढ़ेगा। सबसे पहले हम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ते हैं, अब शुरू करते हैं, ठीक है? पढ़ें सूरतुल असर। मिस की तरह पढ़ने की कोशिश किया करें और रुक रुक कर आहिस्ता आहिस्ता, आप सब बहुत अच्छा पढ़ते हैं। सूरतुल असर, वल असर, इन्नल इंसान, इन्नल इंसान लफी खुस्र, इन्नल इंसान लफी खुस्र, इल्लल्लज़ीना आमनू, इल्लल्लज़ीना आमनू वअमिलुस्सॉलिहाति, वअमिलुस्सॉलिहाति वतवासौ बिलहक़्क़ि
وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر وتواصوا بالصبر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق اللہ العظیم. ہم نے اسماء الحسنہ پڑھے تھے. آپ کو پتہ ہے نا کون کون سے پڑھے ہم نے 5 اسماء الحسنہ پڑھ لیے. آج جو ہے ہم تیسرا اسماء الحسنہ ریوائز کریں گے. سب سے پہلے ہم نے پڑھا الرحمن. ترجمہ کیا ہے اس کا؟ جی بڑا مہربان، دی موسٹ گریشیس. پھر ہم نے پڑھا الرحیم، رحم کرنے والا، دی موسٹ مرسیفل. آج ہم پڑھیں گے تیسرا اسماء الحسنہ، اور وہ کیا ہے؟ اللہ کا تیسرا نام پڑھیں المالک. پڑھیں المالک، بادشاہ، دا سپریم لارڈ. المالک، بادشاہ، دا سپریم لارڈ. پھر پڑھیں گے ایک دفعہ المالک، بادشاہ، دا سپریم لارڈ. اب پڑھیں گے دوسرا کلمہ. ہم سب روز دوسرا کلمہ پڑھیں گے تاکہ ہمیں جلدی سے اچھے سے یاد ہو جائے. میرے ساتھ پڑھیں سب. دوسرا کلمہ شہادت. شہادت مانی گواہی. اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ. مجھے آپ سے بتائیں، میں نے آپ سب کو بتایا تھا کہ جب بھی ہم کس سے ملتے ہیں تو کچھ کہتے ہیں. وہ کیا کہتے ہیں ہم سب؟ جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کہتے ہیں. اور جب ہمیں کوئی آگے سے سلام کر دے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کہتے ہیں، تو اس کے جواب میں ہم کیا کہتے ہیں؟ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں نے آپ سے کہا تھا جو سلام میں پہل کرتا ہے اس کو زیادہ ثواب ملتا ہے. تو آپ کوشش کیجئے کریں، چاہے کوئی آپ سے بڑا ہو، چاہے کوئی آپ سے چھوٹا ہو یا آپ کی عمر کا ہو، آپ پہلے سلام کریں. ٹھیک ہے؟ چھوٹوں کو بھی پہلے سلام کریں، بڑوں کو بھی پہلے سلام کریں، اور اپنے ہم ایج جو ہوتے ہیں، آپ کے ایج فیل ہوتے ہیں، ان کو بھی خود سلام کریں. ٹھیک ہے؟ اس کے بعد کیا ہوتا ہے، آپ لوگوں کو آج میں ایک اور چیز بتاؤں گی. جب ہم کہیں سے جاتے ہیں نا، جانے لگتے ہیں کہیں سے بھی، چاہے آپ اسکول سے جاتے ہیں یا کسی کے گھر جاتے ہیں، تو وہاں سے جب واپس آ رہے ہوتے ہیں تو ہم جاتے جاتے کیا کہتے ہیں؟ ہم بائی کر رہے ہوتے ہیں، بائی نہیں کرتے. ٹھیک ہے؟ ہم جب کہیں سے واپس آتے ہیں تو نکلتے وقت بھی ہمیں کیا کہنا چاہیے؟ یا تو ہمیں کہنا چاہیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، یا تو ہمیں کہنا چاہیے فی امان اللہ. جس طرح سے آپ کے ٹیچر آپ لوگوں کو کہتی ہیں نا فی امان اللہ. ٹھیک ہے؟ یا تو آپ فی امان اللہ کہیں گے، یا تو پھر آپ سلام کریں گے. ٹھیک ہے؟ تو تاکہ اس سے ہم دوسرے بندے کو اللہ دعا دے کے جائیں کہ وہ اللہ کے حفظ و امان میں رہے. ٹھیک ہے؟ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، بار بار پڑھیے گا تاکہ آپ لوگوں کو اچھے سے یاد ہو جائے. فی امان اللہ بچہ. اللہ حافظ.